कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी जल्दी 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 सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों और एफजीएन चैनल के नाज़रीन, मेरे साथ में मिलके पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और एफजीएन चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुनो कहानी लिए हाजिर हैं। हम अपने इस प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं, मरहबा कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में एक कहानी को शामिल करते हैं, उसके बाद उससे बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें भी सीखते हैं। आज भी इंशाअल्लाहुल करीम एक बहुत ही प्यारी, बहुत ही अच्छी कहानी शामिल करने वाले हैं, लिहाजा अव्वल ताखिर आप ज़रूर शरीक रहिएगा। आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले दुरूद पाक की फ़जीलत सुनते हैं। इस्लाम के आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, तुम्हारे दिनों में सबसे अफजल दिन जुमा है। इसी दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, इसी में उनकी रूह मुबारका कब्ज़ की गई, इसी दिन सूर फूका जाएगा और इसी दिन हलाकत तारी होगी। लिहाजा इस दिन मुझ पर दुरूद पाक की कसरत किया करो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद पाक मुझ तक पहुँचाया जाता है। सुबहान अल्लाह, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, आज जो हम कहानी सुनेंगे उसका नाम है सलामे मोहब्बत का इनाम। क्या नाम है? हाँ, सलामे मोहब्बत का इनाम। इसमें हम क्या सीखेंगे, कहानी कैसी होगी, इंशाअल्लाह इसे जब आप सुनेंगे तो आपको समझ में आएगी और बहुत प्यारी कहानी है। आइए स्टार्ट करते हैं अपनी कहानी को। एक बुज़ुर्ग रहमतुल्लाहि ताला अलैहि फरमाते हैं कि मैं अपने मुल्क यमन के शहर सनआ से हज के इरादे से निकला तो काफ़ी लोग मुझे रुखसत करने के लिए आए। प्यारे बच्चों, ऐसा होता है ना, जब कोई हज के लिए जाता है तो बहुत सारे लोग उन्हें रुखसत करने के लिए जाते हैं, उनको छोड़ने के लिए जाते हैं, ऐसा होता है ना। हाँ, तो वो बुज़ुर्ग रहमतुल्लाहि ताला अलैहि जब हज के इरादे से निकले तो बहुत सारे लोग वहाँ पर आपको छोड़ने के लिए आए शहर से बाहर तक। अब जब छोड़कर वापस जाने लगे, वो बुज़ुर्ग कहते हैं कि उसमें से एक आशिक़े रसूल ने मुझसे कहा कि सरवरे कौनैन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम और हज़रत सिद्दीक़ अकबर, हज़रत फ़ारूक़ आज़म और दीगर सहाबा इकराम अलैहिमुर रिज़वान की मुबारक खिदमतों में मेरा सलाम अर्ज़ कर देना। ये कहा था, क्या कहा था कि मेरा सलाम हुजूर की बारगाह में सिद्दीक़ अकबर, हज़रत उमर फ़ारूक़ आज़म और दीगर सहाबा इकराम अलैहिमुर रिज़वान की बारगाह में अर्ज़ कर देना। अब प्यारे बच्चों, जब वो बुज़ुर्ग रहमतुल्लाहि ताला अलैहि मदीने शरीफ में पहुँच गए, जब मदीने पाक में पहुँचे तो अब आका सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के रोज़े अक़दस पर हाज़िर हुए। इन्होंने अपना सलाम पेश किया। सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाहु अन और फ़ारूक़ आज़म रदी अल्लाहु अन की बारगाह में भी अपना सलाम पेश किया और तमाम सहाबा किराम की बारगाह में भी अपना सलाम पेश किया, लेकिन उस आशिक़े रसूल का सलाम पेश करना भूल गए। अब प्यारे बच्चों, जब वो ज़ुल्हुलैफ़ा पहुँच गए, कहाँ पहुँच गए? हाँ, ज़ुल्हुलैफ़ा पहुँच गए और वहाँ पर एहराम बांधने लगे तो आपको याद आया कि एक आशिक़े रसूल ने मुझसे सलाम के लिए कहा था और मैं तो सलाम पेश करना भूल गया। अब प्यारे बच्चों, जो बुज़ुर्ग थे जो मदीने शरीफ आए हुए थे, तो उन्होंने अब अपने साथियों से कहा कि आप मेरे ऊँट का ख्याल रखिए, मैं मदीने शरीफ किसी ज़रूरी काम से जा रहा हूँ, वहाँ से वापस आऊँगा तो आपके साथ में चलूँगा। तो अब उनके साथियों ने कहा कि हुजूर, ऐसा होगा कि जब तक आप आएंगे ये काफ़िला तो चला जाएगा और आपको मक्के पाक पहुँचने तक भी ये काफ़िला
نہیں مل پائے گا۔ تو اب وہ بزرگ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، اچھا آپ میرے اونٹ کو اپنے ساتھ لے کے جائیے۔ کیا کہا؟ میرے اونٹ کو بھی اپنے ساتھ لے کے جائیے۔ اب یہ کہنے کے بعد وہ بزرگ رحمۃ اللہ تعالی علیہ وہاں سے پھر مدینہ شریف واپس آ گئے۔ جب مدینہ شریف واپس آئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور اس عاشق رسول کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام پیش کیا۔ اس کے بعد حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ، اس کے بعد حضرت عمر فاروق اعظم، اس کے بعد دیگر تمام صحابہ کرام کی بارگاہ میں اس عاشق رسول کے سلام کو پیش کیا۔ اب سلام پیش کرنے کے بعد جب مدینہ پاک سے واپس نکلے تو اب دیکھا کہ ذوالحلیفہ سے ایک شخص واپس آ رہا ہے۔ ذوالحلیفہ سے ایک شخص واپس آ رہا ہے۔ تو اب اس سے پوچھا کہ بھائی وہ جو قافلہ جانے والا تھا وہ چلا گیا کہ ابھی ہے؟ تو اس شخص نے کہا کہ حضور وہ تو قافلہ یہاں سے جا چکا ہے اور وہ کافی دور تک نکل گیا ہوگا۔ تو ان بزرگ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا ٹھیک ہے۔ اب یہ بزرگ رحمۃ اللہ تعالی علیہ دوبارہ مسجد نبوی شریف میں چلے گئے اور وہاں پر یہ سوچ کر سو گئے کہ اب کبھی دوسرا قافلہ جائے گا تو میں اس کے ساتھ مکہ مکرمہ چلا جاؤں گا۔ اب پیارے بچوں وہ سو گئے، اور جب وہ سو گئے تو خواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ کس کی زیارت ہوئی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہاں، خواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی، اور انہی کے ساتھ میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بھی وہاں پر حاضر تھے۔ اب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہی شخص ہے۔ کیا عرض کیا؟ یہ وہی شخص ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان بزرگ کی طرف دیکھا اور مسکرا کر فرمایا، اے ابو الوفا۔ کیا فرمایا؟ اے ابو الوفا۔ اب وہ بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری تو کنیت ابو العباس ہے اور آپ ابو الوفا فرما رہے ہیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم ابو الوفا یعنی وفادار ہو۔ سبحان اللہ۔ وہ بزرگ کہتے ہیں کہ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے مکہ پاک میں رکھ دیا۔ سبحان اللہ۔ اور وہ بزرگ کہتے ہیں کہ میں نے مکہ مکرمہ میں 8 دن تک قیام کیا، اس کے بعد میرے ساتھیوں کا قافلہ مکہ مکرمہ پہنچا۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک کی ان پر رحمت ہو، ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو۔ یہاں پر سیدی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں نا، غم زدوں کو رضا مزدہ دیجے کی ہے، غم زدوں کو رضا مزدہ دیجے کے ہے، بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی، سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو پیارے بچوں، آئیے بڑھتے ہیں اس سے حاصل ہونے والے اسباق کی طرف۔ توجہ سے سنیے گا، ٹھیک ہے؟ آپ کو بہت اچھا لگے گا۔ اس سے پہلی بات ہمیں یہ سیکھنے کو ملی کہ محبت کا تقاضا وفاداری ہے۔ کیا؟ محبت کا تقاضا وفاداری ہے۔ سلام پہنچانے کا وعدہ ایک چھوٹی سی بات لگتی ہے، مگر عاشق رسول نے اسے اتنی اہمیت دی کہ قافلہ چھوڑنے کو بھی تیار ہو گئے۔ یہ سکھاتا ہے کہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں چھوٹی سے چھوٹی بات بھی بڑی اہمیت رکھتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور پیارے بچوں، دوسری بات اس سے یہ سیکھنے کو ملتی ہے کہ سلام پیش کرنا سعادت ہے، یعنی اگر کوئی ہمیں سلام کے لیے کہے تو ہمیں وہ سلام وہاں تک پہنچانا یہ سعادت کی بات ہے۔
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کو سلام پیش کرنا عظیم سعادت ہے۔ عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سلام پہنچانا بھولنے کے بعد واپس لوٹنا عشق کی سچائی اور ادب کا مظہر ہے۔ سبحان اللہ۔